बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूअर्स, आप देख रहे हैं न्यूज़ टू यू। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। वो हम पुराने बाबों के पास जाते थे ना, तो वो या पीर के किसी पास चले गए, कभी वालिद ले गए, कभी वालदा ले जाती थी। वो जिन निकालते थे, वो जनाब वो जो पीर बैठे होते थे वो तवीज़ दे देते थे लिख कर, जनाब ये ले जाए जी फला जगह पे, उसके सराहने के नीचे रख दे, इसको गोल शोल के पानी पी लें, इसको मिला के। इस तरह की वो बातें करते थे। तो अभी ये जो सिचुएशन बड़ी, ये बात करने का मकसद ये है कि जिस दिन छापा पड़ा या जिस दिन गिरफ्तारी की गई मोहतरम जनाब इमरान अहमद खान नियाजी साहब की, तो वहाँ से वो जो पुलिस की सरबराही कर रहे थे DIG, वो उनको वहाँ से बाकायदा तवीज़ों वाली एक पोटली मिली। और उस पोटली के हवाले से ये आपको बता दूं कि बीबी लड़ पड़ी, बाकायदा बुशरा बीबी बाकायदा उनसे लड़ पड़ी और कहा कि खबरदार, अगर इसको हाथ लगाया तो जलकर राख हो जाओगे, भस्म हो जाओगे। ये जो जिन है, ये जो मुवक्कल है, और इस पोटली के अंदर तुमने हाथ नहीं लगाना। तो उसने कहा कि ये क्यों हाथ ना लगाए जी, इसमें ऐसा क्या है? तो वो कहने लगे ये मुकद्दस चीजें हैं। अच्छा, फिर वहां पे राख पड़ी हुई थी, वहां पे उस पोटली की इर्द गिर्द राख पड़ी हुई थी। वो फिर पोटली जिस बर्तन के अंदर वो रखी गई थी, बड़ा कीमती बर्तन था, उस बर्तन के अंदर भी राख थी, और उस राख के अंदर पोटली थी, और फिर उसके इर्द गिर्द भी राख थी। यानी कि वो एक बंदा वो वैसे ही घबरा जाता है। वो DIG साहब भी घबरा गए कि पता नहीं इसमें कोई जादू मंत्र वाला कौन सा काम है। और वो बड़ी संभाल के रखी हुई थी उस कमरे में जहाँ पे ये बीबी अपने मंत्र शंत्र करती थी। तो फिर वो वहां पे जली हुई वो जो कपड़ों के टुकड़े, टाकियां जिसको हम बोलते हैं, वो मिले। तो ये वही DIG है इमरान किश्वर, जो कि इमरान खान को अदालत के हुक्म पे गिरफ्तार करने गए थे। पहले तो उन्होंने ये कहा कि जब वो वहां पे गए और हमने ये इनको ऑर्डर भी दिखाया, तो इन लोगों ने ज़मान पार्क का जो मरकजी दरवाजा था वो खोला ही नहीं। कहते रहे नहीं खोला, तो फिर पुलिस को ये दरवाजे तोड़ने पड़े, क्योंकि अदालत का हुक्म था कि इनको हर हाल में गिरफ्तार करना है। तो वो फिर हमने दरवाजे जो थे वो तोड़े। और उन्होंने कहा कि एक प्याला था, ये देख रहे मंजर कश में वो बर्तन खूबसूरत सा प्याले की शक्ल में बना हुआ था। वो DIG साहब अब बता रहे, उन्होंने कहा एक प्याला था बड़ा कीमती, और उसमें पड़ी हुई है वो पोटली। उसको खोला गया, बंद प्याला जो नहीं होता, उसको खोला गया, और उसके इर्द गिर्द राख, और फिर बीबी का आगे से उसके ऊपर लड़ाई झगड़ा करना। तो उन्होंने कहा कि बदतमीजी की उन्होंने बाकायदा, मुझसे भी और मेरे साथी पुलिस एहलकारों से भी। बहरहाल वो पोटली, वो जो चीज़ें थी, वो उठाकर वो पुलिस वाले अपने पास ले गए। तो उन्होंने उधर रखी हुई हैं। तो अच्छा, डरते बारे वो भी, अब उसको वो खोल नहीं रहे कि खुदा ना खास्ता इसमें से कोई जादू मंत्र, कोई नई चीज़ ना सामने आ जाए। तो वो भी एक उनके लिए भी एक बहुत बड़ा वो है डर और खौफ के पता नहीं क्या हो। तो वो जो हम बातें करते थे कहानियों की या इनके मुवक्किलों की और जिन्नों की, तो वो कहानियां सच साबित होती हैं, सच दिखाई भी देती है कि ये बुशरा बीबी ये काम कर रही थी और कंट्रोल। और फिर इसकी तस्दीक वो जेल ज़राए से भी होगी अटक में, जब वो पिछली पहली मुलाकात पे गई और कल वो दूसरी मुलाकात पे गई थी, कल या परसों। उसमें भी वो जाकर बाकायदा वो पता चला कि उन्होंने खान साहब को वो दो जानू बिठा लेती हैं। वो मुर्शद कहते हैं खान साहब जो है ना, अब अपनी बेगम को मुर्शद कहते हैं। तो मुर्शद साहबा ने जो है वो उनको कहा जी दो जानू होकर बैठ जाए। वो जो फूके मारने वाला काम है, तो 4-5 फूके मारी हैं, और उसके बाद फिर उन्होंने वहाँ पे कहा कि ये भी तू भी आ जा, इधर से बोला तू भी आ जा, फलां भी आ जा। मतलब ये तो वो उनको दिखा रही थी कि आपके इर्द गिर्द मैंने हसार बना दिया। और उस हसार बनाने का मकसद क्या था कि आपका जो है ना वो अब कोई क्या कहते हैं जी, ये हमारी जो गुफ्तगू है
یہ باہر نہیں جا سکے گی، اس کو کوئی ریکارڈ نہیں کر سکے گا. تو حالانکہ وہاں پہ کیمرے لگے ہوئے ہیں تو وہ ریکارڈ ہو جاتے ہیں. تو انہوں نے کہا جی میں نے اس وجہ سے کر دیا، میں نے یہ وہ پورا ماحول جو ہے نا اس کو وہ ہپنوٹائز کر دیا ہے. تو وہ اس نے کہا جی نہ جیلر کو کوئی سمجھ آئے گی نہ جیل سپرنٹینڈنٹ کو کوئی سمجھ آئے گی، تو اس وجہ سے آپ کھول کر جو ہے وہ بات جو ہے وہ کر سکتے ہیں. تو یہ ساری گفتگو ان سے جب وہ انہوں نے کی ہے. اچھا پھر وہ دوسرا مکر گئی. آپ کو پتہ ہے وہ جو توشہ خانہ والا کیس ہے اس کی تفتیش کے معاملے سے اور ان وہ ٹیلی فون کالوں سے ہی مکر گئی ہیں. انہوں نے کہا وہ جو آڈیو آئی ہوئی ہے ٹی وی پہ پرانے چلی تھی، وہ جس شخص کے ساتھ انعام کے ساتھ وہ بات ہو رہی ہے ملازم کے ساتھ، تو وہ کہا تھی وہ کہہ رہی ہے یہ میری آواز ہی نہیں ہے، میری آواز ہی نہیں ہے اور یہ نہ میں نے کوئی گفتگو کی ہے، جعلی ہے. تو اب اس کا فورینزک کرانے کا فیصلہ کیا گیا ہے. اب جو ایف آئی اے والے ہیں یا جو تحقیقاتی ادارے ہیں وہ تو پہنچ گئے، وہ جنابے والا پہنچ گئے ہیں ان ملازم تک، اس ملازم تک، انعام تک. اس نے کہا جی ہاں، اس نے تو کہہ دیا کہ میری یہ ان کے ساتھ گفتگو ہوئی ہے، اس نے کہہ دیا کہ میری ان کے ساتھ گفتگو ہوئی ہے اور یہ جو ٹیپ ہے یہ بالکل ٹھیک ہے. لیکن پھر بھی چونکہ وہ بی مکر گئی ہے پولیس کے سامنے، تو اب انہوں نے کہا جی ہم اس کی آڈیو کا بالکل جو ہے وہ فورینزک کراتا ہے، جس میں وہ کہتے ہیں جی تمہیں جرت کیسے ہوئی کہ جو چیزیں باہر سے آتی ہیں اس کی فوٹو کیوں بناتے ہو، جو چیزیں گھر سے جائے اس کی بناؤ. وہ آڈیو آپ نے مشہور زمانہ آڈیو ہے، وہ احکامات باقاعدہ طور پر دے رہی ہیں. اور اس نے کہا کہ یہ والی چیزیں پھر وہ یہ گھڑی بھیج دو. وہ والی آڈیو بھی زلفی بخاری کے ساتھ وہ آپ نے سنی ہوگی، وہ بھی سامنے آ گئی. تو بی بی جو بشرا بی بی جو ہے وہ اب اپنے آپ کو بچانے کی پوری کوشش کر رہی ہیں، لیکن گھیرا ان کے گرد بھی تنگ ہوتا جا رہا ہے. یہ پہلے بھی ہمارے ساتھی آپ کو بتا چکے. دوسری بات اس میں یہ ہے کہ اب جتنی تیزی کے ساتھ یہ ٹرائل جاری ہے خان صاحب کا اور ان کے ساتھیوں کا، جو چیزیں اب ان کے پاس شواہد تھے سامنے آ گئی، چل گئی، منظر عام پر آ گئی، وہ آپ نے جو ہے وہ دیکھ لی. وہ چیزیں اب چھپنے کی نہیں، وہ چیزیں اب چھپنے کی نہیں، وہ چیزیں اب منظر عام پر آہستہ آہستہ آ رہی ہیں. اور جب وہ منظر عام پر آ جائیں گی تو ظاہر ہے اس میں اور بڑے بڑے جو چیزیں ہیں وہ بہت زیادہ انکشافات جو ہیں وہ آپ کے سامنے آ جائیں گی، جو ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے. اب ان کو بھی پتہ چل گیا. اب دیکھیں نا وہ بشرا بی بی جب آتی تھی وہ بالٹیوں اور یہ وہ اور فلاں وہ سارا کیس، تو وہ اب بالٹیوں والا کام تو نہیں ہے، وہ جس طرح کی سیکیورٹی نارمل ہوتی ہے ان کی سیکیورٹی میں اس کو جو ہے وہ لایا جاتا ہے. اب خان صاحب کے اپنے اوپر بھی وہ سائفر والا ہو گیا، سائفر کی چوری کا باقاعدہ مقدمہ درج ہو گیا، وہ ایک اور کیس میں پھنس گئے ہیں. تو یہ اب جو راجہ ریاض صاحب اپوزیشن لیڈر سابق رہ چکے ہیں، تو انہوں نے تو پیشن گوئی کر دی. انہوں نے کہا جی آئندہ میں انتخابات میں نہ بلہ ہوگا نہ عمران خان ہوگا، پی ٹی آئی ہوگی نہیں، عمران خان نائل ہو جائے گا اور پی ٹی آئی پہ پابندی لگ جائے گی. اب راجہ ریاض کا قبل از وقت اس طرح کی بات کرنا وہ بڑا معنی اس وقت اس وجہ سے رکھتا ہے کہ راجہ صاحب نے بھائی اس ملک کا نگران وزیر اعظم بنایا ہے، اس نے پوری پی ڈی ایم کی ایسی تیسی پھیر دی ہے اور اس کا دیا ہوا نام جو ہے وہ وزیر اعظم پاکستان اس وقت بنا ہوا ہے. تو راجہ صاحب کی بات کو آپ جو ہے وہ آپ جھٹلا نہیں سکتے. ان چیزوں کو بھی دیکھنے کی بہت زیادہ ضرورت ہے کہ یہ جناب جو کچھ ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں اس کا براہ راست جو تعلق ہے وہ پھر عمران خان کی اور اس کی جو جماعت کی سیاست ہے اس کی سیاست کے ساتھ بڑا جو ہے وہ گہرا تعلق ہے. تو اپنا خیال رکھیں. بہت شکریہ.